अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू बाबू व्लॉग्स एंड इन्फो। दोस्तों, हिंदुस्तान में मुग़ल फ़न तबीर के लिए हिंदुस्तानी विरसा का एक ख़ास मुकाम है। दुनिया भर से ज़ायरीन लाने के लिए मुग़लों ने ज़ाहरी डिज़ाइन वसी व अरीज़ और मुतासर कुन कद की यादगारें तमीर की हैं। मुग़लों के तख़त हिंदुस्तानी फ़न तमीर परवान चढ़ा क्योंकि इनमें से बेशतर अजीम ममार थे जिन्होंने फ़न तमीर तख्लीक की सलाहियतों को सराहा था। इनके इक़्तिदार के 300 सालों में मुल्क भर में बहुत से किले, महल्लात, मसाजिद, मकबरे, बागात पहले हुए थे। खूबसूरत ताज महल फ़न तमीर की एक खूबसूरत मिसाल है, लेकिन बहुत सारी और भी ऐसी बातें हैं जिनका तज़किरा किया जा सकता है। तो आज हम आपके साथ हिंदुस्तान के 10 इंतहाई नुमाया मुग़ल फ़न तमीरात के हवाले से इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। नंबर 10 पे आता है सफदर जंग का मकबरा। दिल्ली भारत में सफदर जंग का मकबरा दिल्ली मुग़ल तर्ज का फ़न तमीर। सफदर जंग का मकबरा मुग़लों ने नहीं बनाया था, लेकिन इसके उम्दा मुतासर कुन डिज़ाइन और तरतीब की नकाली करता है। एक इथियोपिया के ममार के ज़रिए डिज़ाइन किया गया। ये मुग़लों के आखिरी बागी कब्र का निशान है। सुर्ख और भूरी रंग के पीले रंग के सैंड स्टोन से बने इस मकबरे को सब्ज़ बागों के दरमियान रखा गया है। इसके खूबसूरत हिस्से पर पेचीदा डिज़ाइन तैयार किए गए हैं, जिसके पिछली तरफ कई कमरे और लाइब्रेरी मौजूद हैं। नंबर 9 पे आता है औरंगाबाद बीबी का मकबरा। बिलाशुबा ताज महल मुग़लों की उम्दा तख्लीकात है, यहाँ तक कि इसकी नकलें और नकाली ताज की तरह दम तोड़ने वाली हैं। इसकी मिसाल औरंगाबाद में बीबी का मकबरा है, जो हिंदुस्तान में मुग़ल फ़न तमीर की अगली सबसे बड़ी मिसाल है। ताज महल की मनी नकल को औरंगज़ेब के बेटे आज़म शाह ने दिलरास बानो बेगम की याद में तमीर किया था। मकबरा मुसद्दस मीन की शक्ल में 4 बाग के दरमियान मुसद्दस की शक्ल में बिछाया गया था। मुग़ल यादगारें खूबसूरत ताज महल के फ़न तमीर और तरतीब से मिलती जुलती है, लेकिन इसका कद छोटा है। नंबर 8 पे आता है आगरा का मकबरा। जब हिंदुस्तान में मुग़ल फ़न तमीर की शानदार मिसालों के बारे में गौर किया जाए तो आगरा के मकबरे का जिक्र ज़रूरी है। मज़ार को जेवल बॉक्स के नाम से जाना जाता है। इसे बीबी ताज महल भी कहा जाता है। काबिल ज़िक्र ढांचा आगरा में है। इस मकबरे के चारों तरफ बहुत सारी इमारतें और सरसब्ज़ शादाब बाग हैं। ये जहांगीर की अहलिया नूरजहां के हुक्म पर बनाया गया था। ये नूरजहां के वालिद मिर्ज़ा ग़ियास बेग के इंतकाल के बाद तमीर किया गया था। संगे मरमर और सुर्ख रंग के पत्थर से बना। मुग़ल फ़न तमीर की एक ख़ास खसूसियत ये हिंदुस्तान के मुग़ल सल्तनत की बेहतरीन विरसा यादगारों में से एक है। नंबर 7 पे आता है जोधाबाई का महल। फतेहपुर सिकरी मुग़ल की एक बेहतरीन तख्लीक। फतेहपुर सिकरी में जोधाबाई के महल मुग़ल बादशाह अकबर की राजपूत बीवी को तोहफ़ा था। ये साख्त मुग़ल फ़न तमीर की एक मुतासर कुन मिसाल है। ये फतेहपुर सिकरी का तुर्क कर दिया हुआ लेकिन शानदार शहर का सबसे बड़ा महल है। हैरत अंगेज़ डिज़ाइन और तरतीब पर कमरों के कालम मुख्तलिफ़ किस्म के हिंदू मुजस्समा साजी के सेवर से आरास्ता हैं। अगरचे वक़्त ने इसकी खूबसूरती को तबाह कर दिया, लेकिन तवज्जो अब भी वही है। नंबर 6 पे आता है आगरा किला। आगरा किला मुग़लों का फ़ख्र है। आगरा में सुर्ख मैयत के पत्थर आगरा का किला है। इस किले को बयान करने के लिए बकाया लफ्ज़ है, जिसे बहुत से लोग दीवार वाले शहर के तौर पर जानते हैं। आगरा किला 16वीं सदी में शहनशाह अकबर के ज़रिए तमीर किया गया। जब तक कि दारुल हुकूमत दिल्ली मुंतकिल नहीं हुआ, इस वक्त तक इसने 16वीं सदी तक मरकज़ी हुक्मरानी का काम किया। दरिया यमन के किनारे वाक़या इस किले में मुग़ल सल्तनत के फ़न तमीर की मुतअद्दिद और ख़ूबसूरत मिसालें मौजूद हैं, जिनमें जहांगीरी महल, दीवान आम, दीवान ख़ास वगैरह
شاہجہاں کے دور حکومت میں قلعہ کو تبدیل کر دیا گیا تھا محل وقوع میں رہائش پذیر، جو بعد میں اس کے لیے جیل کی حیثیت سے کام کرتا تھا، جہاں اسے اپنے ہی بیٹے نے اسیر بنا لیا تھا۔ نمبر 5 پہ بلند دروازہ فتح پور۔ بلند دروازہ مغل دور کا سب سے متاثر کن فن تعمیر ہے۔ یہ مغل کی فتح گجرات کی یاد دلانے کے لیے 1601 میں شہنشاہ اکبر کے دور میں تعمیر کیا گیا تھا۔ یہ ہندوستانی ورثے کا ایک نایاب شاہکار ہے۔ یہ بلند دروازہ فتح پور شہر کا محافظ ہے، جو اب ترک کر دیا گیا ہے، لیکن ایک بار تو یہ بے مثال خوبصورت تھا۔ اس نام کا مطلب شاندار گیٹ ہے۔ اسے پورے ہندوستان میں ایک بہترین ڈیزائن فن تعمیر سمجھا جاتا ہے۔ سنگ مرمر کے اشارے کے ساتھ سرخ بلو پتھر کا بنایا ہوا ہے۔ اس پر قرآن مجید کی عمدہ نقش و نگار اور نقشے درج ہیں۔ نمبر 4 پہ ہے جامع مسجد دہلی۔ جامع مسجد دہلی دنیا کی سب سے متاثر کن مساجد میں سے ایک ہے۔ شاہجہاں کے دور میں تعمیر ہونے والی جامع مسجد ہندوستان میں مغل فن تعمیر کا شاہکار ہے۔ اصل میں مسجد کو مسجد جہاں کا نام دیا گیا ہے، جس کا مطلب دنیا کو متاثر کرنے والی مسجد ہے۔ یہ ہندوستان کی سب سے بڑی مساجد میں سے ایک ہے، جس میں 3 بڑے گنبد، 4 برج اور 131 مینار ہیں۔ اس مسجد کو مکمل ہونے میں 1644 سے 1656 کے درمیان 12 سال لگے، اور اس وقت اس کا تخمینہ 10 لاکھ روپے تھا، جو اب کچھ 100 ملین بنتا ہے۔ شاندار مغل معمار سعد اللہ خان نے 5000 سے زائد محنت کشوں کے ساتھ انتھک محنت کر کے یہ حیرت انگیز یادگار تعمیر کی۔ نماز مقدس کے دوران مسجد میں ایک وقت میں زیادہ سے زیادہ 25,000 افراد نماز ادا کر سکتے ہیں۔ نمبر 3 پہ آتا ہے لال قلعہ دہلی۔ دہلی مغلوں کی خاص رہائش گاہ تھی۔ دہلی کا لال قلعہ تقریباً 200 سالوں سے سلطنت کا دارالحکومت رہا۔ متاثر کن قلعہ کو سال 2007 میں یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثہ کی فہرست میں شامل کیا گیا تھا۔ شاہجہاں کے دور میں پرانی دہلی کے وسط میں، جو اس وقت شاہ جہان آباد کے نام سے جانا جاتا ہے، کے دور میں تعمیر کیا گیا۔ یہ مغل فن تعمیر کی ایک بہترین مثال ہے۔ لال ریت کا پتھر والا قلعہ تقریباً 255 ایکڑ اراضی میں پھیلا ہوا ہے۔ قلعے میں بہت ساری خاص حال، محلات، مجسمے، سجاوٹ ہیں، اور یہ خیال کیا جاتا ہے کہ کوہ نور ہیرے کو زیور میں سے ایک کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ دیوان خاص، رنگا محل، موتی مسجد اور مینار بازار قلعے میں بھی کچھ حیرت انگیز تاریخی ڈھانچے ہیں۔ نمبر 2 پہ آتا ہے ہمایوں کا مقبرہ۔ دہلی ہندوستان کے دوسرے مغل بادشاہ ہمایوں کے دہلی میں وسیع و عریض باغات کے نام پر ایک متاثر کن یادگار تعمیر ہوئی۔ ہمایوں کا مقبرہ ان کی وفات کے 14 سال بعد ان کی بیوہ حمیدہ بانو بیگم نے سن 1569 میں تعمیر کیا تھا۔ اس ورثہ کی یادگار نے سب سے پہلے ہندوستان میں مغل فن تعمیر کا واضح انداز قائم کیا تھا۔ فارسی معمار مرزا غیوث نے اپنی وطن کا معمار طرز لایا اور اسے دیگر شکلوں کے ساتھ جوڑ کر کافی شاہکار بنایا۔ متاثر کن باغی قبر کو 1993 میں یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثہ سے نوازا گیا تھا۔ یہ دہلی میں دیکھنے کے لیے بہترین مقامات میں سے ایک ہے۔ نمبر 1 پہ آتا ہے تاج محل۔ آگرہ تاج محل 7 عجوبوں میں سے ایک عجوبہ ہے، اور آگرہ تاج محل ایک حقیقی حیرت ہے اور ان سب کو متاثر کرتا ہے جنہوں نے اس پر نگاہ ڈالی۔ مغل فن تعمیر سب سے بہترین مثال تاج محل ہے۔ شاہ جہان نے اپنی پیاری اہلیہ ممتاز کی یاد میں تعمیر کیا۔ سفید ماربل مقبرے کو عشق کی علامت کہا جاتا ہے۔ دریائے یمن آگرہ کے کنارے تعمیر شدہ زبردست ڈھانچہ 22 سال میں 1632 سے 1653 میں مکمل ہوا۔
یہ ورثہ یادگار اسلامی، ترکی اور فارسی تعمیراتی ڈیزائن کے عناصر کا امتزاج ہے، جس نے واقعی یہ نظری نقطہ نظر تخلیق کیا ہے۔ یہ سال 1983 سے یونیسکو کی عالمی ثقافتی ورثہ کی حیثیت رکھتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ انفارمیٹو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں اور دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسی طرح کی تمام ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔